इसलिए कि शाम में जिसके नहीं है कोई सामी वो रसूल शाम में जिसके नहीं है कोई सामी वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन पितर पर है जिसकी हो गुलामी वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका केवल है हुक्म आसमानी वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत को जिसने बनाया जिंदगानी वो जिंदगी भर तो रहा
سانس قانون الہی و رسول جس نے قلب تیرگی سے نور پیدا کر دیا جس کی جان سینے مردوں کو مسیحا کر دیا جس نے قطر کو ملایا اور دریا کر دیا جس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا دل کو روشن کر دیا آنکھوں کو بینا کر دیا پھر خود انسانیت کی رہنمائی کا فرض ادا کرنا ہے